आगाह है जाना अज कलम हुमैरा फातिमा बिया ब्लश स्पेशल लव इज़ इन एयर। बिया ने कमरे में कदम रखा तो नज़र सामने बेड पर मौजूद बॉक्सेस ने उसका ध्यान अपनी तरफ खींचा। वो खुशगवार हैरत लिए बेड की तरफ बढ़ी थी, चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए उसने बॉक्सेस की अनबॉक्सिंग की थी। वाह प्रेटी, ब्लैक कलर का खूबसूरत स्लीवलेस गाउन जिसके नीचे नेट की बहुत सी लेयर्स ज़मीन को छू रही थी। पेट के पास ब्लैक कलर की सिल्की बेल्ट थी जिस पर रेड कलर का खूबसूरत सा फूल लगा हुआ था, जिसकी लड़ी फ्रॉक के राइट साइड को नीचे तक छू रही थी। उसका बैक गला गहरा था। इस फ्रॉक को देखते ही बिया की आंखों में सताइश उभरी थी। दूसरे बॉक्स में इंतहाई खूबसूरत हील्स थी। बाकी चीज़ें वहीं छोड़े वो फ्रॉक चेंज करने चली गई। शीशे के सामने खड़े होकर उसने डार्क मेकअप किया था। सब्जी मैल नशीली आंखों पर ब्लैक स्मोकी मेकअप हुसन का अजीब तसर पेश कर रहा था। तराशे सुर्ख लबों पर डार्क महरून लिपस्टिक को जीनत बनाई थी। आज वो खुद को पूर से बादशाह के लिए सजा रही थी। कानों में डायमंड के हार्ट शेप टॉपर्स पहने थे। नाजुक सुराहीदार गर्दन में वाइट गोल्ड की चेन डाली थी जिस पर हाफ हार्ट डायमंड का पेंडेंट था। नाजुक कलाई में खूबसूरत बारीक डायमंड का ब्रेसलेट पहना था जिसके अतराफ में ब्लैक चमकते स्टोन्स उसे और पुरकशिश बना रहे थे। पैरों को सूफ पर रखते उसने सफ़ेद निगों से बनी पायल बारी बारी दोनों पैरों में पहनी थी। फिर हिल्स पैरों पर लाकड़ की मुकम्मल तैयारी के बाद उसने शीशे के सामने खड़े होकर अपना पूरा जायजा लिया। फिर मोबाइल की तरफ रुख किया जो 5-6 मिनट पहले बेप हुआ था, पर अपनी तैयारी में वो नज़रअंदाज कर गई थी। डाले नीचे आई एम वेटिंग, चादर ले लेना। दूसरा मैसेज पढ़ के बिया के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। आखिर को मशरकी मर्द था, कहाँ अपनी मालकियत पर किसी की भी नज़र बर्दाश्त कर सकता था। अलमीरा से काले चादर निकाले उसने खुद पर ली और नीचे की तरफ बढ़ गई। सब अपने अपने कमरों में थे। बिना किसी मसले के वो आराम से बाहर आ गई थी। सामने ही गाड़ी की बोर्ड से टेक लगाए मोबाइल में सर झुकाए बालाज उसके इंतज़ार में खड़ा था। हमेशा की तरह बिना कुछ किए ही ब्लैक शर्ट जीन्स में, माथे पर बिखरे बाल, लापरवाह से होली में जाजिब नज़र लग रहा था। हर बार की तरह उस शख्स से नज़र हटाना नामुमकिन सा था। नज़रों की तपिश महसूस किए बालाज ने अपनी काली नशीली नज़र उठाई थी, पर सामने उसके दो आतिशा हुसन को देख हर चीज़ से बेनियाज उसे यकटुक देखे गया जो उसके दिल के साथ साथ पूरा का पूरा उसे घायल कर गई थी। बालाज की गहरी नज़रों से खायफ होते बिया ने अपने साया फिगन मुश्गान की बाढ़ सुर्ख आर्जों पर गिरा रही थी। चेहरा पल भर में सुर्ख अनारी हुआ था, पर उसे अस्टिल उसी तरह हुनक बने देख अब बिया के दिल की धड़कनें भी मामूल से ज़्यादा रफ्तार में दौड़ रही थी। बालाज, उसने घबराते हुए पुकारा तो बालाज फ़ौरन होश में आते मानी खेजे से मुस्कुराया। किस कदर क़यामत लग रही हो ये मैं तुम्हें रात के पहर बताऊंगा। गाड़ी का गेट खुले खड़े वो अपनी घोर अफशानियों से बाज नहीं आया था। बिया ने घबरा के उसे देखा, पर उसकी लोरती नज़रों में ज़्यादा देर देख नहीं पाई। जब भी फ़ौरन से सीट में बैठ गई। वो सीटी बजाते दूसरी तरफ आकर बैठा था। उसके दिल में भी कुछ ऐसी सीटियाँ बाज रही थीं। घबराहट में उससे सीट बेल्ट तक नहीं लग रही थी। उसके हाथ की कपकपाहट बालाज से छुपी हुई हरगिज़ नहीं। वो उसकी घबराहट से खूब महसूस हो रहा था। बालाज को अपनी तरफ झुकते देख वो आंखें बंद करते गहरे गहरे सांस लेने लगी थी। बालाज ने सीट बेल्ट लगाते अपने अंगूठे से उसके माथे पर आए ठंडे पसीने को साफ किया था और मुस्कुराता पीछे हट गया। पूरे रास्ते वो बालाज के इस्तेकाक भरी नज़रों से परेशान रही थी। या अल्लाह, ये शख्स मेरी जान ले लेगा। दिल ही दिल में उसने सरगोशी की थी। जब गाड़ी झटके से रुकी, ये इस्लामाबाद का बहुत ही फैंसी होटल था। जब उसकी साइड का डोर लाकड़ खोलते उसकी नाजुक भीगी हथेली को अपने हाथ में भरा था। गाड़ी की चाबी सामने खड़े गार्ड की तरफ फेंकी जो बार वक्त कैच कर गया था। फिर उसे लिए अंदर की तरफ बढ़ा। रिसेप्शन के सामने ही मैनेजर उसके इंतज़ार में खड़ा था। उसे सामने आता देख वो भी उसकी तरफ बढ़ा, हाथ में पकड़ा बुके उनकी तरफ बढ़ाया जिसे वो मुस्कुराते हुए थाम चुका था। वेलकम सर, रूम नंबर 109। चाबी उसकी तरफ बढ़ाते मैनेजर ने मुस्कुराते हुए कहा। अंदाज बहुत खुशामद करने वाला था। वो इस बात में सारे रहते बिया को लिए लिफ्ट की तरफ बढ़ गया। एक नज़र पूरे कमरे को देखते बिया के सही मानों में जान लबों पर आई थी। ये लग्जरी स्वीट था जिसे खास नाइट स्पैंड के तौर से प्रिपेयर किया गया था। बेड पर सफ़ेद सिल्क की शीट थी जिसके ऊपर रेड रोजीन से हार्ट बना था। इस हार्ट के दोनों साइड पर बी अल्फ़ाबेट लिखा हुआ था
दोनों तकियों के बीच में फोम से बने दो स्वान से एक दूसरे को किस कर रहे थे। बिया ने एक मंजर देख कर थूक निकला। बहुत हिम्मत की नज़रें उठाए उसने बालाज को देखा, जो अपनी बहका देने वाली मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए पूरे शौक और नज़रों से उसे ही देख रहा था। वो भी बामुश्किल मुस्कुराई, पर बालाज को अपनी तरफ आते देख वो हल्की सी मुस्कुराहट भी उड़ान छू हुई थी। इसे उतार दो, अब सिर्फ यहाँ तुम्हारा महरम है। उसकी शाल उतार कर सोफे पर रखते वो मोहब्बत से लबरेज बहके हुए अंदाज में गोया हुआ, बालाज भूख। अभी उसे बचने का उसे यही रास्ता समझ आया था। बालाज उसके बहाने पर मुस्कुरा दिया। जानता हूँ मेरी जानम को भूख लगी है, और मैं इतना ज़ालिम तो नहीं हूँ ना। अब क्या मेरी जानम पर खाली पेट जुल्म करो? हरगिज़ नहीं। अब जितना तुम्हें बर्दाश्त करना उसके लिए खुद को स्ट्रांग भी तो करना पड़ेगा ना। उसकी बातों को गहराई समझते बिया को चक्कर से आने लगे थे। उसके नाजुक हाथों को पकड़ते वो बेड के राइट साइड पर बनी शीशे की स्लाइडिंग डोर को खोलने लगा। वहाँ से बाहर आते ही सामने का मंजर देख बिया की आंखों में सतैश उभरी थी। बीच में स्विमिंग पूल बना हुआ था, जिसके पानी में रेड रोजेस वाजे नजर आ रहे थे। पूल के बीच में रेल एक ब्लैक और एक वाइट कलर के स्वान्स घूम रहे थे, जबकि पूल की दूसरी साइड टेबल रखी थी, जिस पर तरह तरह के लवाजमत रखे क्लोज पोर्ट में थे। उस टेबल के अतराफ में टेंट था, जिसके सफ़ेद पर्दे हवा के जोर दोष में उड़ रहे थे। बिया का हाथ थमे वो उसी तरह बढ़ा था। टेबल पर पहुंचने से पहले ज़मीन पर उभरी उभरी सी ब्लैक एंड वाइट शीट्स थी। उनके पैर जैसे ही उस शीट के पहले बॉक्स पर पड़े, पियानो की खूबसूरत धुन फिजा में गूंजी थी। वाह अमेजिंग। बिया ने आसपास देखा, जहाँ दूर दूर तक किसी हस्ती का नामो निशान नहीं था। कम डार्लिंग, खाना ठंडा हो जाएगा। उसकी आंखों में उभरती पसंद बालाज को सरशार कर गई थी, और इस तरह जब तक उनके पैर शीट्स पर रहे, फिजा में पियानो की जल तरंग ने मखमूर माहौल बना दिया था। बालाज को चेयर पर बैठते देख उसने मुंह फुलाया। बालाज लेडीज फर्स्ट होता है, पहले मैरिज मेरी सीट खोलें। उसकी बात पर बालाज मुस्कुराया और उसके नाजुक हाथों को झटका देकर खींचने खुद पर गिराया। उस अचानक उफ्ताद पर घबराते वो उसके कंधे थाम गई। नो डार्लिंग, आज की रात मैं लम्हे की दूरी भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। आँच लेता लहजा उसे एक बार फिर कप कपाने पर मजबूर कर गया था। आहिस्ता से पोट्स के ढक्कन खोले। वो खाना एक प्लेट में निकालने का, वहाँ तरह तरह की डिशेज थी, पर बिया को बिरयानी पसंद थी, इसलिए उसने प्लेट में निकाला। आहिस्ता आहिस्ता वो उसे अपने हाथों से खोल रहा था, साथ खुद भी एक आध चम्मच ले लेता। प्लेट फिनिश करते उसकी बहुत बनाना के बाद वो उसे रूम में वापस ले आया था। डोर लॉक करते उसने एसी ऑन की थी। बिया उसकी गंभीर खामोशी पर वो उसकी निचली आंख में देखने लगी। मुझ पर भरोसा है? उसके सवाल पूछने पर बिया ने फौरन हाँ में सर हिलाया। वो अंदर तक सरशार होते उसे बाहों में भरे बेड पर लाया था। आहिस्ता से उसे किसी फूल की तरह बेड पर लिटाते उसके पैरों से हील्स उतारी थी। बालाज, मैं खुद शश। उसे कुछ कहने से पहले ही वो उसे रोक चुका था। बिया को अपने धड़कनों का बेहंगाम शोर वाज़े सुनाई दे रहा था। बालाज के नरम होंठों का लमस जब अपने पैरों पर महसूस हुआ तो हड़बड़ा गई थी। बालाज, ये मत करें। उसकी बात पर वो ऊपर की तरफ होते दोनों हाथों को उसकी तरफ में रखे उसके चेहरे की तरफ झुका। क्यों ना करूँ जान? आंखों में उतरी खुमारी का असर अब लहजे में भी था। आपका मकाम मेरे दिल में है, पैरों तक मत जाएं। उसकी फिक्रमंदी से लहजे पर कहने पर वो उसके कटावदार लबों को गहरी नज़रों से देखने लगा। तुम सर तक पैर मेरे लिए ख़ास हो, बस ता उम्र मेरी दिए मान का मान रखना बिया। भारी लहजे में कहते वो अपने शर्ट के बटन्स खोलने लगा। उसके सिक्स पैक्स पर नज़र पड़ते बिया के गले में गलटी उबल के मादूम हुई थी। अब वो घटा की मनत उसके नाजुक वजूद पर छाने लगा था। आहिस्ता से उसकी कलाई चुमी थी, फिर होंठों की मदद से ब्रेसलेट खोला था। रफ्ता रफ्ता होंठ कलाई पर नीचे से ऊपर की तरफ सफ़र कर रहे थे। दूसरे हाथ की मदद से कमर पर लगे बटन खोलते कंधे से फिराक नीचे सिरकाई थी। कंधे पर उसके लबों का ठंडा लमस महसूस किए वो सख्ती से आंखें मीच गई। बालाज, ये दिल हाफ क्यों है? उसका ध्यान भटकाने की नीयत से बिया ने अपने चेन पर मौजूद हाफ दिल से मुतल्लिक सवाल किया, तो बालाज ने बाकी का फासला मिटाते अपना पूरा वजन उस पर डाला था। वो हैरत से उसे देख रही थी। जब कड़च की आवाज़ पर उसका ध्यान अपने गले पर मौजूद चेन पर गया, जो मैग्नेटिक अट्रैक्शन की वजह से बालाज के गले में मौजूद लाकट के हाफ दिल से मिलकर मुकम्मल हो चुका था। बेइख्तियार उसे लब मुस्कुराए। मुकम्मल हो गया जानम, जैसे मैं और तुम मिलकर मुकम्मल हो जाएगी। उसके माथे से माथा टिकाए खुमारे यार में डूबे लहजे में सरगोशी की थी।
دونوں ایک دوسرے کی دھڑکنوں کا شور سن رہے تھے۔ بالاج نے آہستہ سے چہرہ اٹھاتے شہادت کی انگلی اس کی ٹھوڑی پر رکھے اس کا چہرہ اوپر کی جانب کیا۔ اس کی پلکوں کا رقص بالاج کو مسرور کر گیا تھا۔ بے خودی میں اس کے تراشے میرون رنگ میں لپٹے سرخ لبوں پر جھکا تھا۔ قطرہ قطرہ وہ اس کی سانسوں کو اپنی سانسوں سے الجھا رہا تھا، اس کی سانسوں کو پیتا اپنی تشنگی بجھا رہا تھا۔ بیا بھی مدہوش ہوتے اپنے ہاتھوں کو اس کے بالوں کے پیچھے سے سہلاتے مکمل اس کی ذات میں مدہوش ہو چکی تھی۔ کئی لمحے ایک دوسرے میں گم یوں ہی بیت گئے تھے۔ اپنے ہونٹوں سے اب وہ اس کے چہرے کے مختلف نقوش کو چھوتے اسے اپنی محبت میں ڈبائے معتبر کر رہا تھا۔ بےتاب لبوں کا سفر ہونٹوں سے چہرے اور چہرے سے گردن کی طرف تھا۔ اس کی گردن پر جا بجا اپنی شدتیں بخیرنے لگا۔ وہ آنکھیں بند کیے اس کے محبت سے چور شدت بھرے لمس کو اپنے وجود پر محسوس کر رہی تھی۔ بالاج کی نظر اس کی سرہی دار گردن سے ہوتے ہوئے بیوٹی بون پر آ ٹھہری جس پر موجود براؤن دل اس پر حشر برپا کر گیا تھا۔ وہ جھکتے اس دل کو اپنے ہونٹوں کے بیچ میں لیتا وہاں دانت گاڑ گیا۔ بیا کی سسکی نکلی، سسکی تم تو صرف ضرورت سے زیادہ ہوٹ ہو جانم، اب مجھے افسوس ہے میں نے 2 سال برباد کر دیے۔ شرارت سے کہتا وہ بیا کو کپ کپانے پر مجبور کر گیا تھا۔ بالاج وہ شش اب ایک اور لفظ نہیں، محسوس کرو میری محبت کو جس پر صرف بیا بالاج شاہ کا حق ہے۔ یہ آخری بات تھی جو بالاج نے کہی۔ اس کے بعد اس کی محبت بھری سرگوشیوں کا راج تھا۔ اس کے لمس پر شرماتی وہ اسی کے سینے میں پناہ لے رہی تھی۔ وہ باخوشی اسے سمیٹتا اپنی محبت کی طرف سے روشناس کرانے لگا۔ رات رفتہ رفتہ ان کی محبت میں بیت تمام ہوئی تھی۔ ایک لمحے کے لیے دھوپ کی تپش اسے محسوس ہوئی، پھر سرد ہواؤں نے تاثر ذیل کر دیا۔ وہ اپنے خواب میں محو مسکرائے ہوئے چہرے کے ساتھ دوسرے جہان کی مسافت میں تھی، جبکہ وہ نظروں سے اپنی تشنگی مٹاتا اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو اپنے حافظے میں سما رہا تھا۔ رات کے تمام پر صبح کے بادلوں نے آمد دی تھی جب بیا کی زہر ہوتی حالت دیکھ کر بالاج نے ایک شدت بھری جسارت اس کے لبوں پر کیے اسے چھوڑ دیا تھا۔ تب سے لیے اب تک وہ اس کے وجود کو وارفتگی سے تاک رہا تھا۔ جب شیشے سے پڑتی دھوپ کی آمیزش سے بیا کے چہرے پر الجھن کی لکیریں واضح ہوئی تھیں تبھی اس نے ریموٹ پریس کیے اطراف کے پردے بند کر دیے تھے۔ کمرہ ایک بار پھر روشنی میں نہا گیا۔ برابر میں لیمپ کی ہلکی روشنی میں وہ اپنی پری کے حسین چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ کافی دیر گزرنے پر ڈور ناک ہوا۔ جب وہ چونکا بیا کے وجود پر شیٹ درست کرتے اس نے ڈور اوپن کیا۔ سامنے ایک لڑکی مسکرا کے ناشتے کی ٹرالی لیے کھڑی تھی۔ بالاج کو دیکھ اس کی آنکھوں میں ابھرنے والی ستائش اس سے چھپی نہیں گئی۔ بیشک وقت اسے شرٹ نہ پہننے پر خود پر غصہ آیا اور اس لڑکی کی مسلسل بے باک نظروں پر اسے اس لڑکی پر غصہ آیا تھا۔ کیا تھا کہ وہ نظریں نیچی کر لیتی، سر میں اندر شفٹ کر دیتی ہوں۔ مخصوص مسکراہٹ لیے وہ گویا ہوئی۔ بدلے میں بالاج نے سپاٹ نظروں سے گورا، ضرورت نہیں میں کر لوں گا تم جاؤ۔ وہ ٹرالی کے دوسرے سرے کو پکڑے سرے سے اسے نظر انداز کر چکا تھا۔ سیٹس مائی ڈیوٹی۔ اس لڑکی کے بجد ہونے پر بالاج کو تاپ چڑھی تھی۔ ڈیوٹی مائی فوٹ، باز آؤ میری بیوی بہت خطرناک ہے۔ وہ سامنے شیشے میں بیا کے اٹھنے کا عکس دیکھ چکا تھا۔ جب ہی شرارت سے بات بدلی پر جن نظروں سے اس لڑکی کو گورا تھا وہ تیزی سے وہاں سے نکل گئی۔ اوہ گڈ مارننگ جانم۔ ٹرالی سے ناشتہ میز پر شفٹ کرتے اس نے ایسے بیہیو کیا جیسے بیا کو ابھی دیکھا ہو۔ جو بیڈ پر بیٹھے اسے گو رہی تھی۔ کیا کہہ رہے تھے اس سے؟ میری بیوی خطرناک ہے۔ کمفرٹر سے نکلتے سخت تہوار لیے وہ اس کے سامنے آئے جبکہ بالاج نے بنا اس کے انداز پر غور کیے اوپر سے نیچے تک اسے دیکھتے زیرو کی شکل میں ہونٹ گھمایا۔ اس کے انداز میں کچھ ایسا عنصر تھا کہ بیا شرم سے پانی پانی ہو گئی تھی۔ اب وہ خود کے جذباتی پن کو کوس رہی تھی پر بے اختیار اس لڑکی کی نظریں یاد آئیں تو تیکھے چتنوں سے اسے گورا۔ شرٹ نہیں پہن سکتے تھے آپ؟ کمر میں ہاتھ ٹکائے شک کی بیویوں کی طرح پوچھا۔ آپ کے پاس تھی جانم، لائیے دیجیے پہن لو۔ اس کی بات پر وہ صحیح معنوں میں شرمندہ ہوئی پر اسے اپنی طرف بڑھتا دیکھ تیزی سے باتھ روم کی طرف بھاگی پر اس کے ارادے بھانپتا وہ اسے تیزی سے اس کی کلائی پکڑتے اپنی طرف کھینچ چکا تھا۔ میری شرٹ جانم، اسے اپنے سینے سے لگائے انتہائی معصومیت سے پوچھا۔ ویسے کل مزہ آیا نا تمہیں؟ کیا ہوا چپ کیوں؟ کل رات تو کہہ رہی تھی بالاج۔ وہ جو مسلسل اسے جھج کر رہا تھا اس کی روہن سی آواز پر مسکراتا پیچھے ہٹ گیا۔ جاؤ فریش ہو جاؤ، میری شرٹ دے دینا۔ ڈور لاک کرتے اس کا آخری جملہ سن کر
وہ گہری سانس بھر کے رہ گئی، جبکہ اس کی سپیڈ دیکھ وہ ہنس دیا۔ جانم کپڑے تو لے کر نہیں گئی؟ بلاج کی آواز پر بیا کو رونا آنے لگا تھا۔ جو ٹاول میں لپٹے کھڑی یہی سوچ رہی کہ کپڑے کہاں سے لائے۔ وہ باہر اس کی حالت سے مزہ لے رہا تھا۔ جانتے بوجھتے اس نے جان بوجھ کر کپڑوں کی یاد نہیں دلائی تھی۔ ایک کام کرو، ٹاول میں آ جاؤ، ویسے بھی میں ہی تو ہوں۔ اس کے نادر مشورے پر بیا کا دل کیا اپنا سر دیوار پہ دے مارے۔ بلاج پلیز، اس کی آواز میں نمی محسوس کیے۔ وہ مزید تنگ کرنے کا ارادہ ترک کیا، آرام سے کپڑے دے چکا تھا۔ اس کے بعد ان دونوں سے ساتھ ناشتہ کیا۔ بلاج نے فریش ہو کر وائٹ شرٹ پر بلو جینس پہنی تھی اور بیا نے بلو کلر کی پرنٹڈ شرٹ کے ساتھ وائٹ ٹراؤزر اور وائٹ اینڈ بلو پرنٹڈ دوپٹہ کندھے پر رکھا تھا۔ کالے بال پیچھے کیچر میں بند تھے، جس پر اس کا کھلا کھلا چہرہ گلاب جیسا لگ رہا تھا۔ ناشتہ کرنے کے بعد وہ دونوں ہوٹل سے نکل چکے تھے۔ لفٹ میں انٹر ہوتے بالاج نے اسے پھر سے تنگ کرنا شروع کر دیا تھا، جس پر خفگی سے چہرہ موڑے یا یوں کہو اس سے شرمائے چہرہ چھپائے کھڑی تھی۔ تبھی لفٹ ایک بار پھر اوپن ہوئی اور ایک ایجڈ عورت اور مرد داخل ہوئے۔ اپنی عمر کے اعتبار سے دونوں نے خود کو کافی مینٹین کیا ہوا تھا، لیکن بالاج کا دھیان تو صرف اپنی بیوی پر تھا۔ بالاج حیرانی، خوشی اور نمی میں ملی جلی آواز ان کے کانوں سے ٹکرائی تو دونوں نے چونک کے سامنے دیکھا، پر سامنے کھڑے وجود پر نظر پڑتے بالاج کی مسکراہٹ غائب ہوئی، پر چہرے پر بھی سرد مہری نے احاطہ کیا۔ بیا نے آرام سے اس کا ہاتھ پکڑا۔ وہ سامنے کھڑی شخصیت کو نہیں جانتی تھی، پر بالاج کی بدلتی کیفیت وہ بخوبی محسوس کر رہی تھی۔ بالاج کی گرفت اس کے ہاتھ پر سخت سے سخت ہوتی جا رہی تھی۔ ہر چیز سے بے نیاز بیا کی آنکھوں میں نمی اور پھر آنسو نے جگہ بنائی۔ کل ہی تو وہ اسے نرمی سے چھو رہا تھا، اتنی سختی کہاں برداشت ہوتی پھر؟ اپنے ہاتھ پر پانی محسوس کیے وہ چونکتے بیا کی طرف گھوما۔ اسے اپنے بے خودی پر غصہ آیا۔ شش سوری بیا، جانم سوری۔ اس کے آنسو پوچھتا پیار سے چپ کرانے لگا، جبکہ اس وجود نے حیرت سے پھر حسرت لیے اسے دیکھا۔ بالاج دوبارہ سے اپنے نام کی پکار پر اس نے شرر بار نظروں سے سامنے دیکھا تھا۔